दोस्तों, क्या आपको भी वही कंफ्यूजन है कि जब भी कोई नया लफ्ज सामने आता है जैसे डिसएग्री, हेल्पफुल और अनहैप्पी, तो जहन में सवाल उठता है कि ये लफ्ज बना कैसे, क्योंकि इनके तो रूट वर्ड्स यानी असल अल्फाज एग्री, हेल्प, हैप्पी है। तो ये एक्स्ट्रा हरूफ कहाँ से आ गए और मतलब क्यों बदल गया? और क्या ऐसा कोई तरीका है कि आप सिर्फ एक लफ्ज सीख कर इससे 5-6 नए अल्फाज खुद बना लें बगैर रटे के? जी हाँ, और आज की वीडियो में हम बिल्कुल यही सीखेंगे कि वर्ड क्या होता है, इसके टाइप्स क्या है और वर्ड फॉर्मेशन कैसे कहते हैं, यानी प्रीफिक्स, सफिक्स और रूट वर्ड क्या होते हैं, और एक लफ्ज कैसे मुख्तलिफ जुमलों में मुख्तलिफ शक्ल इख्तियार कर लेता है। तो आइए शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट इज अ वर्ड, यानी वर्ड क्या होता है, लफ्ज क्या होता है। इन इंग्लिश ग्रामर अ मीनिंगफुल यूनिट ऑफ लेटर्स इज कॉल्ड अ वर्ड। लफ्ज वो होता है जो हम बोलते या लिखते हैं और इसका कोई न कोई मतलब जरूर होता है। हर लफ्ज एक या ज्यादा आवाजों या हुरूफ से मिलकर बनता है। चलो मिसालों से समझते हैं। बॉय, रन, हैप्पी, डॉग, इज, ये सारे अल्फाज हैं क्योंकि हर एक का अपना वाज़ेह मतलब। तो खुलासा ये हुआ कि वर्ड जुबान की बुनियादी ईंट यानी बिल्डिंग ब्लॉक है और यही अल्फाज मिलकर सेंटेंस बनाते हैं। आई थिंक वर्ड इज क्लियर नाउ। अगर कोई पॉइंट रह गया हो तो कमेंट में ज़रूर पूछना। अब सवाल ये है कि क्या हर लफ्ज़ इसी शक्ल में रहता है या इसे बदला भी जा सकता है? जी हाँ, बिल्कुल बदला जा सकता है और यही है टाइप्स ऑफ वर्ड्स बाय स्ट्रक्चर। अल्फाज को साख्त के लिहाज से 3 अक़साम में तकसीम किया जाता है। नंबर 1, रूट वर्ड या बेस वर्ड, यानी वो असल लफ्ज़ जो खुद मुकम्मल मतलब रखता है। ये खुद बुनियादी लफ्ज़ है जैसे कि हेल्प, केयर, यूज़, एटसेट्रा। सेकंड टाइप हमारे पास डेराइव्ड वर्ड है। जब हम किसी रूट वर्ड में यानी बेस वर्ड में प्रीफिक्स या सफिक्स लगाकर बनाते हैं तो वो डेराइव्ड वर्ड बन जाता है। प्रीफिक्स हमेशा शुरू में लगता है और सफिक्स हमेशा आखिर में लगता है, जैसे हेल्पफुल, केयरलेस, यूजलेस, अनहैप्पी, एटसेट्रा। ठीक है। थर्ड टाइप हमारे पास है कंपाउंड वर्ड, यानी जब दो मुकम्मल अल्फाज को जोड़कर एक नया लफ्ज़ हम बनाते हैं तो उसको हम कंपाउंड वर्ड कहते हैं। यानी इसमें जो दो अल्फाज हम जोड़ते हैं तो दोनों खुद भी मुकम्मल होते हैं, यानी दोनों का अपना अपना मतलब होता है। मिसाल के तौर पर टूथब्रश, सनलाइट, ब्लैक बोर्ड, एक्सेट्रा। ठीक है। तो टाइप्स ऑफ वर्ड्स को याद रखने का आसान तरीका ये है कि अगर लफ्ज़ खुद मुकम्मल है तो वो रूट वर्ड है। अगर लफ्ज़ में कुछ हुरूफ का इजाफा हुआ, चाहे शुरू में हुआ हो या आखिर में, तो वो डेराइव्ड वर्ड बन जाता है। और अगर दो अलग अलग मुकम्मल अल्फाज जुड़े हो तो वो कंपाउंड वर्ड बन जाता है। होप टाइप्स ऑफ वर्ड्स क्लियर हो गया। अब चलते हैं वर्ड फॉर्मेशन की तरफ, जो आज की वीडियो का सबसे मजे वाला पार्ट है। वर्ड फॉर्मेशन। पहले जरा इस लफ्ज को देखिए, हैप्पी। हैप्पी हमारे पास एक रूट वर्ड है, यानी एक बेस वर्ड है जिसका मतलब है खुश। इसी हैप्पी के साथ अगर हम अन का प्रीफिक्स लगा ले तो इसका न्यू वर्ड अनहैप्पी बन जाता है और इसका मतलब भी चेंज हो जाता है। इसी तरह अगर हम इसी हैप्पी के साथ एल का सफिक्स लगा ले तो इसका न्यू वर्ड हैप्पीली बन जाता है और इसका मीनिंग भी चेंज हो जाता है। सेम इज द केस हियर। अगर हम इस हैप्पी के साथ इन ई डबल इस का सफिक्स लगा ले तो इसका न्यू वर्ड जो बन जाता है वो होता है हैप्पीनेस और इसका मतलब भी चेंज हो जाता है। और अगर हम इसी हैप्पी के साथ शुरू में अन का प्रीफिक्स लगा ले और आखिर में एल वाई का सफिक्स लगा ले तो इसका न्यू वर्ड अनहैप्पीली बन जाता है और इसका मतलब भी मुकम्मल चेंज हो जाता है। एक लफ्ज 5 मुख्तलिफ अल्फाज और हमने ये रटे नहीं, बस ये समझे कि शुरू में कुछ लगे तो मतलब उलट हो जाता है और आखिर में कुछ लगे तो मतलब की नोयत बदल जाती है। यही फार्मूला हर रूट वर्ड पर अप्लाई होता है, जैसे काइंड से अनकाइंड, काइंडली, काइंडनेस, अनकाइंडनेस वगैरह वगैरह। तो यानी ये सिर्फ एक लफ्ज की कहानी नहीं बल्कि एक काबिल इतलाक उसूल है। तो वर्ड फॉर्मेशन मीन्स बिल्डिंग न्यू वर्ड्स फ्रॉम एग्जिस्टिंग वर्ड्स बाय एडिंग समथिंग एट द बिगिनिंग और एंड और बाय यूजिंग द रूट ऑफ अ वर्ड। अच्छा, अब वर्ड फॉर्मेशन में 4 चीजें शामिल हैं: प्रीफिक्सेस, सफिक्सेस, रूट वर्ड्स और वन वर्ड मैनी फॉर्म्स। आइए एक एक करके देखते हैं। द फर्स्ट वन इज
prefixes. A prefix is a group of letters that is added at the beginning of a word to change its meaning. یعنی صاف کا وہ حروف ہوتے ہیں جو کسی لفظ کے شروع میں لگتے ہیں اور اس کے معنی کو بدل دیتے ہیں. فار ایگزامپل ہیپی ہمارے پاس ایک بیس ورڈ ہے، اس کے ساتھ اگر ہم ان کا پریفکس لگا لے تو انہیپی بن جاتا ہے اور اس کا مطلب بھی چینج ہو جاتا ہے. سیکنڈ ون، رائٹ ہمارے پاس ایک بیس ورڈ ہے، اسی کے ساتھ اگر ہم ری کا پریفکس لگا لے تو وہ نیو ورڈ ری رائٹ بن جاتا ہے اور اس کا میننگ بھی چینج ہو جاتا ہے. کمپلیٹ ہمارے پاس ایک بیس ورڈ ہے، اسی کے ساتھ اگر ہم ان کا پریفکس لگا لے تو اس کا نیو ورڈ انکمپلیٹ بن جاتا ہے اور اس کا میننگ بھی چینج ہو جاتا ہے. پاسبل ہمارے پاس ایک بیس ورڈ ہے، ایک روٹ ورڈ ہے، اس کے ساتھ اگر ہم ام کا پریفکس لگا لے تو اس کا نیو ورڈ امپاسبل بن جاتا ہے اور جس کا میننگ بھی چینج ہو جاتا ہے، یعنی ناٹ پاسبل. صرف ایک دو حروف لگا کر پورے لفظ کا مطلب بدل گیا، اسی لیے پریفکس کو ہم لفظ کا شروعاتی تالا کہہ سکتے ہیں. Now second one is suffixes. A suffix is a group of letters that is added at the end of a word to change its meaning or form. لاحقہ وہ حروف ہوتے ہیں جو کسی لفظ کے آخر میں لگتے ہیں اور اس کے معنی یا شکل کو بدل دیتے ہیں. فار ایگزامپل ہیلپ ہمارے پاس ایک بیس ورڈ ہے، اس کے ساتھ اگر ہم فل کا سفکس لگا لیں تو اس کا نیو ورڈ ہیلپ فل بن جاتا ہے. ٹیچ ہمارے پاس ایک بیس ورڈ ہے، اس کے ساتھ اگر ہم ای آر کا سفکس لگا لیں تو ٹیچر بن جاتا ہے. کائنڈ ہمارے پاس بیس ورڈ ہے، اس کے ساتھ اگر ہم ان ای ڈبل اس کا سفکس لگا لیں تو کائنڈنس بن جاتا ہے. اور ریڈ ہمارے پاس ایک بیس ورڈ ہے، اسی ریڈ کے ساتھ اگر ہم ایبل کا سفکس لگا لیں تو ریڈیبل بن جاتا ہے اور اس کا میننگ بھی چینج ہو جاتا ہے. تو پریفکس لفظ کے شروع میں لگتا ہے اور سفکس لفظ کے آخر میں لگتا ہے اور یہی دو چھوٹے حصے لفظ کو نیا روپ دے دیتے ہیں. Now the third one is root words. A root word is the basic word from which other words are formed. یعنی روٹ ورڈ وہ بنیادی لفظ ہوتا ہے جس سے دوسرے الفاظ بنائے جاتے ہیں. جیسے کہ ایکٹ ہمارے پاس ایک روٹ ورڈ ہے، اسے ہم ایکشن بنا سکتے ہیں جو کہ ایک نون کی جگہ کام کرتا ہے. رائٹ ہمارے پاس ایک روٹ ورڈ ہے، اس سے ہم رائٹر بنا سکتے ہیں جو کہ ایک نون کی جگہ کام کرتا ہے. یوز ہمارے پاس ایک روٹ ورڈ ہے، اس سے ہم یوزفل ایک نیا ورڈ بنا سکتے ہیں جو کہ ایک ایڈجیکٹیو کی جگہ کام کرتا ہے. اسی طرح اس یوز سے ہم یوز لیس بنا سکتے ہیں جو کہ ایک ایڈجیکٹیو کی جگہ کام کرتا ہے. تو ایک روٹ ورڈ سے کئی الگ الگ الفاظ بن جاتے ہیں. ایک لفظ یاد کریں اور اس کے پورے خاندان کے الفاظ خود سمجھ آ جائیں گے. اب آتے ہیں ون ورڈ مینی فارمز، یعنی ایک لفظ کی مختلف شکلیں. A single word can change its form depending on how it's used in a sentence, acting as a verb, noun or adjective. یعنی ایک ہی لفظ جملے میں استعمال کے مطابق مختلف شکلیں اختیار کر سکتا ہے. مثال کے طور پر ہیلپ ایک لفظ ہے، یہ استعمال کے مطابق مختلف شکلیں اختیار کر سکتا ہے. مثال کے طور پر I help you، یہاں پر help as a verb کام کرتا ہے. اور اگر میں کہوں کہ I need your help تو یہاں پر help as a noun کام کرتا ہے. اور اگر میں کہوں کہ he is a helpful boy تو یہاں پر helpful ایڈجیکٹیو کی جگہ کام کرتا ہے. تو جناب یاد رکھیے کہ جب بھی نیا لفظ سیکھے صرف ایک شکل پر نہ روکے، سوچے کہ کیا یہ ورب بھی بن سکتا ہے، نون بھی، ایڈجیکٹیو بھی. یہی عادت آپ کی ووکیبلری دگنی کر دے گی. اب ذرا ورڈ فارمیشن کو جلدی ریوائز کر لیتے ہیں کہ ورڈ فارمیشن کا مطلب ہے کہ موجودہ لفظ سے نیا لفظ بنانا. پریفکس لفظ کے شروع میں لگتا ہے، مطلب بدل جاتا ہے. سفکس لفظ کے آخر میں لگتا ہے، مطلب یا شکل بدل دیتا ہے. روٹ ورڈ وہ بنیادی لفظ جس سے باقی الفاظ بنتے ہیں. ون ورڈ مینی فارمز کا مطلب ہے کہ ایک ہی لفظ ورب، ناؤن، ایڈجیکٹیو تینوں شکلوں میں ڈل سکتا ہے. I think word formation is clear now. اگر کوئی پوائنٹ رہ گیا ہو تو کمنٹ میں ضرور پوچھنا. تو یہ تھا ہمارا لیکچر ورڈ اور اس کے ٹائپس اور ورڈ فارمیشن کے بارے میں. امید ہے آپ کو اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا. دوستو ہمیشہ یاد رکھیے، سیکھنے کا سفر کبھی رکتا نہیں. محنت جاری رکھیے، خود پر یقین رکھیں اور ہر دن کچھ نیا سیکھنے کی کوشش کریں. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ آپ کو کیسا لگا. تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے، خوش رہیے، سیکھتے رہیے اور ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.